मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में यह दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको शादबाद फरमाए, सलामत रखे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान जब तक मुझ पर दुरूद पढ़ता रहता है फ़रिश्ते उस पर रहमतें भेजते रहते हैं। अब बंदे की मर्ज़ी है वो कम पढ़े या ज़्यादा पढ़े। हज़रत सैयदना लैस बिन सअद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि एक बार मैंने हज का इरादा किया। हज के इरादे से मक्का मुकर्रमा में हाज़िर हुआ। वहाँ पर मैं नमाज असर अदा करने के बाद मस्जिद हराम के करीब वाक़ पहाड़ जबल अबी कुबैस की तरफ चल दिया। वहाँ उसकी तरफ मैं चल पड़ा। वहाँ पर मैंने देखा कि एक शख्स बैठा हुआ था, वो दुआ कर रहा था अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में, और वो कह रहा था कि या रब्बे या रब्बे, यहाँ तक उसकी सांस फूल गई। फिर कहने लगा या अल्लाह, यहाँ तक कि उसकी सांस फिर फूल गई। फिर वो कहने लगा कि या हय्यू या कय्यूम, यहाँ तक कि उसकी सांस फूल गई। फिर वो कहने लगा या रहमानु, यहाँ तक कि उसकी सांस फूल गई। फिर वो कहने लगा या अरहमर राहिमीन, यहाँ तक कि उसकी सांस फूल गई। जब वो फारिग हुआ तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ करने लगा, या अल्लाह, मैं अंगूर खाने की ख्वाहिश करता हूँ, मुझे अंगूर खिला दे। और उसने कहा कि मेरी चादर पुरानी हो गई है, फट गई है, मुझे नई चादर दिला दे। हज़रत सैयदना लैस बिन सअद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अभी तक उसकी बात पूरी नहीं हुई थी। उसकी बात अब पूरी ही नहीं हुई थी। क्या हुआ, मैंने देखा कि उसके सामने एक टोकरी पड़ी है, अंगूरों से भरी टोकरी पड़ी है, और उस वक़्त अंगूरों का मौसम भी नहीं था। अंगूरों की टोकरी उसके सामने भरी पड़ी थी, और जब उसने उन अंगूरों में से खाना शुरू किया तो मैंने कहा कि मैं भी आपका शरीक हूँ, क्योंकि जब आपने ये दुआ मांगी उस वक़्त मैंने भी आमीन कहा था, आपने ऐसे कहा। तो उस शख्स ने उसको कहा, लैस बिन सअद रहमतुल्लाह ताला अलैह को कहा कि आइए अल्लाह का नाम शुरू करके आप शुरू कीजिए, और कोई चीज़ बचा कर ना रखिएगा। हज़रत सैयदना लैस बिन सअद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मैंने अंगूर खाना शुरू किए। मैंने देखा कि अंगूरों में बीज नहीं थे, और अंगूर बहुत उम्दा थे, यानी इतने लजीज थे कि ऐसे अंगूर मैंने पहले कभी भी नहीं खाए थे। बहुत लजीज उम्दा अंगूर थे। और फरमाते हैं कि उस शख्स ने मुझे कहा, ये जो दो चादरें हैं, इनमें से जो तुम्हें पसंद आए वो चादर तुम ले लो। तो मैंने कहा कि मुझे चादर की ज़रूरत नहीं है। फिर उस शख्स ने मुझे कहा कि आप किसी जगह पर छुप जाओ थोड़ी देर तक, ताकि मैं ये चादरें पहन लूँ। फिर मैं किसी चीज़ के आड़ में खड़ा हो गया, और उस शख्स ने क्या किया कि एक चादर उसको तहबंद के तौर पर उसने इस्तेमाल किया, और दूसरी चादर को उसने अपने ऊपर ओढ़ लिया। और जो पुरानी चादरें थी उसने क्या किया, उसको उठाकर और वो दोनों चादरें ले ली। फिर वो चल दिया आगे, उसने चलना शुरू कर दिया। मैं भी उसके पीछे चल पड़ा। जब वो सफ़ा मरवा के मकाम पर पहुंचा, जब वहाँ पहुंचा तो मैंने देखा कि एक शख्स ने उसको कहा कि अल्लाह के प्यारे रसूल के बेटे, आप मुझे कपड़े पहना दीजिए, अल्लाह तबारक व तआला आपको कपड़े पहनाए। उसने इस तरह कहा। फिर उस शख्स ने उसको दो चादरें जो उसने उतारी थी, वो दोनों चादरें उसको दे दी। फिर वो आगे उसने चलना शुरू कर दिया। फिर उस शख्स को जिसने उससे चादरें मांगी थी, उसने शख्स ने दी थी चादरें। मैं उसके साथ मिला और मैंने उसको कहा, अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाए। ये शख्स कौन थे?
یہ کون ہیں؟ تو اس نے کہا کہ یہ حضرت سیدنا جعفر بن محمد یعنی حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں۔ پھر میں نے ان کو بہت تلاش کیا، میں نے ان کو بہت ڈھونڈا، لیکن ان کو میں نے نہیں پایا، اور ان کے جدا ہونے کا مجھے بہت صدمہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ ان پر کروڑہا رحمت نازل فرمائے، اور ان کے صدقے میں ہمارے اوپر ہماری بے حساب مغفرت فرمائے۔ سامعین کرام، آپ نے سنا کہ حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو سیدوں کے سرتاج ہیں، آپ بہت کرامت والے بزرگ تھے، اور اہل بیت کرام کے آنکھوں کے تارے یہ حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ ولی اللہ تھے اور زبردست عالم تھے۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ پڑپوتے تھے اور آپ تابعی بزرگ تھے۔ حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کی ولادت باسعادت 17 ربیع الاول شریف کو پیر کے دن مدینہ منورہ میں ہوئی، اور آپ کی جو کنیت ہے وہ ابو عبداللہ ہے، ابو اسماعیل ہے۔ آپ کے لقب ایک تو صادق بھی ہے، اور فاضل بھی ہے، اور ایک طاہر بھی ہے۔ آپ بہت بڑے ولی اللہ تھے، زبردست عالم تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی والدہ ماجدہ حضرت بی بی ام فروہ بنت قاسم بن محمد بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہیں، اور آپ کے والد ماجد حضرت سیدنا امام محمد باقر بن علی زین العابدین بن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہیں۔ آپ والدہ ماجدہ کی طرف سے صدیقی اور والد ماجد کی طرف سے آپ حسینی سید ہیں۔ حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ تابعی بزرگ ہیں، اور آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے صحابہ کرام حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ نے زیارت کی، اور آپ سے آپ کے شہزادے حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم اور حضرت سیدنا امام ابو حنیفہ، امام مالک، اور حضرت سیدنا سفیان ثوری اور حضرت سیدنا سفیان بن عیینہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ سے فیض حاصل کیا، ان سے فیض پایا۔ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کی شہادت ہے 15 رجب المرجب 148 ہجری کو آپ کو کسی بدبخت نے زہر دیا، جو آپ کے شہادت کا سبب بنا، اور آپ کی جو مزار ہے وہ جنت البقیع میں آپ کے والد گرامی حضرت سیدنا امام محمد باقر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ ہے جنت البقیع میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان حضرات پر بے شمار بے حساب رحمت نازل فرمائے، اور ان کے صدقے میں ہماری بے حساب بخشش و مغفرت فرمائے، اور ہمارے اوپر اپنی برکت رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ نازل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان حضرات کے ساتھ بے حساب اہل بیت کرام کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وعلینا الا البلاغ۔